अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम उन लोगों को जवाब देंगे जिन्होंने वक्त वक्त पे कुरान को झुठलाया और इस्लाम जैसी पाक मज़हब को बदनाम करने की कोशिश में लग गए, मगर वो नाकाम रहे। आज हम कुरान मजीद के उन आयतों का जिक्र करेंगे जिन आयतों को लेकर झूठे लोग अपनी झूठी गवाही पेश करते हैं और ख़ुद को सच्चा साबित करने की कोशिश करते हैं। और ये वीडियो काफ़ी ही इम्पोर्टेंट होने जा रही है और बहुत ही इंटरेस्टिंग होगी, क्योंकि ये वीडियो गुमराह लोगों के आंखों के तलों से पर्दे को खींच फेंकेगी। काफ़ी लोग इस्लाम से गाफिल इस बात पे हैं कि तुम्हारा जो नबी है वो उम्मी था, यानी कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो अनपढ़ कहते हैं, और ये बात कहते हैं कि जो इंसान अनपढ़ हो वो दूसरों को कैसे पढ़ा सकता है, जो उम्मी हो उसकी पैरवी हम क्यों करें। अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, और तुम इससे पहले कोई किताब नहीं पढ़ते थे और ना उसे अपने हाथ से ही लिख सकते थे, ऐसा होता तो अहले बातिल ज़रूर शक करते। इस आयत की तफसीर ये हुई कि अल्लाह ताला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मियों में इसलिए पैदा किया था कि लोग इन पे शक ना करें, उनके पास वही उतरे तो ये ना कहे कि ये तो खुद पढ़ा लिखा हुआ इंसान है और ये खुद से ही बना के ला रहा है। इसकी मिसाल ये दी जा सकती है कि अगर कोई शख्स रेसिंग में एक्सपर्ट हो और वो जीत जाए तो लोग ये बोलेंगे कि वो एक्सपर्ट था, वो जीत गया, लोग ज़्यादा इस पे तवज्जो नहीं देंगे। और वहीं अगर कोई शख्स जो हमेशा फेल होता हो इस रेसिंग कंपटीशन में और वो अगर जीत जाए तो लोग तवज्जुम में पड़ जाते हैं। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ना लिखना नहीं सिखाया था, ताकि उन पे कोई वही नाजिल हो तो लोग ये ना बोले कि ये पढ़ा लिखा हुआ इंसान था और ये अपने खुद से ही बना लाया। और कई सारे वर्ल्ड रिपोर्ट के मुताबिक ये साबित किया गया है कि ऐसी किताब बना लाना किसी इंसान के क्षमता के परे है। दोस्तों, लोग ये कहा करते हैं कि धरती चपटी है, ये बात कुरान में लिखी हुई है। क्या ये सच है? चलिए हम फाइंड करते हैं। अल्लाह जल्ल जलालहू कुरान शरीफ में फरमाता है, सूरह अल-नाज़ियात आयत नंबर 30 में, वल अर्द बअद ज़ालिका दाहा। और यहाँ जो दाहा का लफ्ज़ अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किया है, इसके दो माने होते हैं, एक होता है फैलाना और एक होता है अंडा। और ये आम अंडों के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाता है, बल्कि ये ऑस्ट्रिच यानी शुतुरमुर्ग के अंडे के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और शुतुरमुर्ग के अंडे ऊपर और नीचे से थोड़े दबे हुए होते हैं, और आज के साइंस के मुताबिक अर्थ पूरी तरह से गोल नहीं है। 1527 में जब फ्रांसिस ड्रेक ने ज़मीन के गोल को सेल किया जहाज़ में, तब उसे पता चला कि पृथ्वी गोल है और पूरी तरह से गोल नहीं, बल्कि ऊपर और नीचे से थोड़ी सी दबी हुई है। कुछ लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हैं कि ये तो बे औलाद है और ये जड़कटों में से है, इसकी जितनी भी औलाद होती हैं वो सारी की सारी वफ़ात पा जाती हैं। अल्लाह ताला अपने पाक किताब कुरान मजीद में फरमाता है, ऐ नबी, हमने तुमको कौशर यानी स्वर्ग की नहर अता किया है, तो तुम अपने परवरदिगार के लिए नमाज पढ़ा करो और कुर्बानियाँ दिया करो, बेशक तुम्हारा दुश्मन बे औलाद रहेगा। आखिरी नबी और आखिरी रसूल होने के नाते अल्लाह ताला ने इनकी सारी औलाद को मौत दे दी, सिवाय हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के। अल्लाह ताला ये नहीं चाहता था कि इसी नस्ल में से कोई आगे चल के और भी नबी हो, क्योंकि ये आखिरी नबी थे और इनके बाद नबियों की सिलसिला को बंद कर दी जाएगी। अल्लाह चाहता तो उन्हें औलाद ही ना बख्शता, मगर उनकी आजमाइश के लिए अल्लाह ताला ने उन्हें बहुत सारी औलादें अता की थी। नाज़रीन, हलाला को लेके इस्लाम को इतने गंदे तरीके से ट्रीट किया जाता है कि इस्लाम को बदनाम करने में कोई भी कसर नहीं छोड़ी गई है, जबकि इस्लाम में ऐसा कोई भी हलाला का कॉन्सेप्ट नहीं है। ये लोग खुद से ही बनाए हुए बातें करते हैं। जहाँ तक कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलाला करने और करवाने वालों पे लानत भेजी है और उन्हें किराए का सांड का मिसाल दिया है। तो चलिए हम बताते हैं कि किस कुरान की आयत को लेके हलाला को ट्रोल किया जाता है। पहले हम ये देखते हैं जो खुद से बनाई हुई हलाला का कॉन्सेप्ट है वो कैसा है, उसके बाद हम देखेंगे कि कुरान की आयत में क्या लिखा हुआ है। इसमें बीवी को तलाक देने के बाद जब शौहर को अपनी गलती का एहसास होता है और वो रुजू करना चाहता है, तो वो ये करता है कि अपनी बीवी का कॉन्ट्रैक्ट मैरिज किसी और के साथ कराता है, जो कुछ दिनों के लिए ही होता है। फिर उस मर्द से तलाक दिलवा के खुद निकाह कर लेता है।
یہ تھی جاہل لوگوں کی حلالہ کا کانسیپٹ، اور اس حلالے کے کانسیپٹ میں نہ ہی اللہ اس مرد کی نکاح قبول کرتا ہے اور نہ ہی اس عورت کی نکاح قبول کرتا ہے، اور نہ ہی جو دوبارہ شوہر شادی کرتا ہے اس کی نکاح قبول کرتا ہے، مطلب کہ یہ ساری ہی حرام کاری میں آئی۔ دوستو، لوگوں کی بنائی ہوئی حلالہ اس طریقے سے ہے کہ نہایت ہی گھٹیا اور نہایت ہی لعنت والی بات ہے، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بہت ہی گندے اور بہت ہی بدترین انسان بتایا ہے اور ان پہ لعنت بھی بھیجی ہے۔ یہ سوچنے والی بات ہو گئی، جہاں اسلام ایک جگہ پہ اچھی باتیں بتاتا ہے وہاں پہ اسلام ایسی باتیں کیسے کر سکتا ہے؟ اللہ ہمیں ایسے گناہ گار لوگوں سے بچائے رکھے، تو کمنٹ میں آمین ضرور لکھیں۔ اب دیکھتے ہیں شرعی حلالہ۔ اللہ قرآن پاک میں فرماتا ہے، پھر اگر شوہر 2 طلاق کے بعد تیسری طلاق کو بھی دے دے تو اس کے بعد جب تک عورت کسی دوسرے مرد سے شادی نہ کر لے اس پہلے والے شوہر پہ حلال نہیں ہوگی۔ اس آیت کو ہم تفسیر میں سمجھتے ہیں۔ اللہ اس آیت میں کلیئرلی فرما رہا ہے کہ جب تک وہ کسی دوسرے مرد سے نکاح نہ کر لے تب تک وہ پہلے والے شوہر پہ حلال نہیں ہوگی۔ یہ نہیں فرما رہا ہے کہ اگر تم دوبارہ اس سے شادی کرنا چاہو تو تم اس کا کوئی کانٹریکٹ میرج کرا دو۔ مطلب یہ ہے کہ جب شوہر اپنے بیوی کو 3 طلاق دے دے اور اس کی بیوی اگر آگے چل کے فیوچر میں کسی سے دوسری شادی کرنی چاہتی ہے تو اگر وہ کر لے، یہ بات بھی کنفرم نہیں ہے کہ اس کی بیوی دوسری شادی کرے یا نہ کرے، مگر پھر بھی فیوچر میں وہ شادی کر لیتی ہے تو دوسرا اس کا جو شوہر ہے، ان دونوں میں طلاق ہو جائے کسی وجہ سے، یا پھر اس کا دوسرا شوہر انتقال ہو جائے، تب ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے پہلے شوہر سے شادی کر لے یا پھر اس کے ساتھ ایک عدت تک گزار لے۔ اس کی کوئی پلاننگ نہیں ہوتی ہے کہ اتنے دنوں تک شادی ہوگی یا پھر نہیں ہوگی۔ اس کی پلاننگ یہ ہوتی ہے کہ پوری عمر بھر اس کے ساتھ زندگی نبھانی ہے، مگر اگر پھر بھی کسی وجہ سے ان دونوں میں طلاق ہو جاتی ہے تب ہو سکتا ہے۔ ہم اسے ایزی وے میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ طلاق کے بعد کوئی چانس نہیں رہتا ہے کہ دوبارہ اس سے آپ شادی کریں۔ ناظرین اکرام، کچھ ہمارے مسلمان بھائی بہن شرک میں پڑے ہوئے صرف ایک قرآن کی آیت کو لے کر نہ اسے سمجھتے ہیں اور نہ ہی اسے پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، اور اگر تم لوگ اس کلام سے جو ہم نے اپنے بندے محمد پر نازل کیا ہے شک میں پڑے ہو، بس اگر تم سچے ہو تو تم اس طرح ایک صورت بنا لاؤ اور ان لوگوں کو بھی بلا لاؤ جو خدا کے سوا تمہارے مددگار ہیں۔ بس اگر تم یہ نہیں کر سکتے ہو اور ہرگز نہیں کر سکو گے تو اس آگ سے ڈرو جس کا ایندھن انسان اور پتھر بنیں گے۔ تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ جو اللہ کے سوا کسی اور کو پکارتا ہے وہ بھی اپنے معبود کو بلا لائے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان لوگوں کو یہ بولا جا رہا ہے جو کافر ہے، جو اللہ کے سوا کسی اور کو پکارتے ہیں، لیکن مسلمان بھائی بہن یہ بولتے ہیں، اس جہالت میں عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ کے سوا اور کسی کو بھی پکارا جا سکتا ہے، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان لوگوں کو چیلنج دے رہا ہے جو لوگ اللہ کے سوا اور کسی کو بھی معبود مقرر کر رکھے ہیں۔ لیکن ہمارے مسلمان بھائی بہن آج کل جاہلیت کا شکار ہوئے جا رہے ہیں اور وہ لوگ بھی یہ عقیدہ رکھتے ہیں۔ دوستو، آج کی ہماری ٹاپک یہیں پہ مکمل ہوتی ہے، اور انشاءاللہ جن لوگوں کے دل میں اسلام کو لے کے مرض اور مسکنسیپشنز تھی وہ ساری ہی کلیئر ہو گئی ہوں گی۔ تو جڑے رہیے ہمارے ساتھ، نیکسٹ ویڈیو میں ہم ملتے ہیں، اور چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجئے گا تاکہ جو بھی ہماری ویڈیو ہو وہ آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچ جائے۔ اگر اسلام کو لے کے کسی بھی طرح کا مسکنسیپشنز ہے تو مجھے آپ کمنٹ کر دیجئے، انشاءاللہ میں اس ٹاپک پہ ویڈیو اپلوڈ کروں گا۔ آپ لوگ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔